अर्ज न्यूज़ के साथ मैं हूं हमशा हमीद। सबसे पहले अर्ज हेडलाइंस। पाकिस्तान कोस्ट गार्ड की स्मगलिंग के खिलाफ ताबड़तोड़ कार्रवाइयां। तर्जुमान कोस्ट गार्ड के मुताबिक नाका खारी चेक पोस्ट और विंदर शहर के करीब मुख्तलिफ गाड़ियों की तलाशी के दौरान 34,394 किलोग्राम छालिया और 45 टन फ्लोराइड स्टोन बरामद करके 17 अफराद को गिरफ्तार कर लिया। जबकि एक और कार्रवाई में नाका खारी चेक पोस्ट से 91 अदद टायर, 16 बैग चाइना सॉल्ट और गैर कानूनी तरीके से स्मगलिंग किए जाने वाली लैंड क्रूजर को नॉन कस्टम पेड कागजात न होने की वजह से तहवील में ले लिया। मुलजिम रात की तारीकी का फायदा उठाते हुए फरार हो गए। दूसरी जानिब गवादर में खुले समंदर में मछली का शिकार करने वाली लॉन्च की खुफिया खानों में छुपाया गया 18,000 लीटर ईरानी डीजल बरामद करके एक शख्स को गिरफ्तार करके लॉन्च को कब्जे में ले लिया। उधर दीवानी जटी में भी दौरान कार्रवाई 25 तारिकीन वतन जिनमें एक नाइजीरियन भी शामिल है गिरफ्तार कर लिया। तमाम अफराद गैर कानूनी तौर पर बैरून मुल्क से पाकिस्तान आने की कोशिश कर रहे थे। इब्तिदाई तफ्तीश के बाद तमाम तारिकीन वतन FIA के हवाले कर दिए गए। तर्जुमान का मजीद कहना था कि पाकिस्तान कोस्ट गार्ड इस अमर का अदा करती है कि मुस्तकबिल में भी इस तरह की कार्रवाइयाँ तसलसल के साथ जारी रखेगी ताकि वतन अजीज़ को इस लानत से निजात दिलाई जा सके और इस मकसद के उसूल के लिए तमाम दस्तियाब वसाइल को भरपूर तरीके से बरोए कार लाया जाएगा। MKM रहनुमा डॉक्टर इमरान फारूक कत्ल केस में गिरफ्तार होने वाले तीनों मुलजिमान को उम्र कैद की सज़ा सुना दी गई। इंसदाद दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत के जज शाहरुख अर्जमन ने डॉक्टर इमरान फारूक केस का मुख्तसर फैसला सुनाया। मुलजिमान की वीडियो लिंक के जरिए हाजिरी लगाई गई और जज ने फैसला सुनाते हुए कहा कि आप तीनों के खिलाफ इस्तिगासा केस साबित करने में कामयाब हो गया है। अदालत ने डॉक्टर इमरान फारूक के वर्सा को 10-10 लाख रुपए मुआवजा अदा करने का भी हुक्म दिया। इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत ने इमरान फारूक कत्ल केस में बानिया MKM और इफ्तिखार हुसैन जबकि केस में इश्तिहारी मुलजिमान मोहम्मद अनवर और काशिफ कामरान की भी दायमी वारंट गिरफ्तारी जारी किए। इंसदाद दहशतगर्दी की खुसूसी अदालत ने 21 मई को डॉक्टर इमरान फारूक कत्ल केस का फैसला महफूज किया था। सुप्रीम कोर्ट ने जस्टिस काजी फाइज ईसा की अहलिया को वीडियो लिंक के जरिए बयान देने की इजाज़त दे दी। जस्टिस काजी फाइज ईसा के खिलाफ सदारती रेफरेंस से मुतालिक केस की समाअत जस्टिस उमर अता बंदियाल की सरबराही में 10 रुकनी फुल कोर्ट कर रहा है। जस्टिस उमर अता बंदियाल ने रिमार्क्स दिए कि हम जस्टिस काजी फाइज ईसा की अहलिया के घर पर वीडियो लिंक के इंतजामात करा रहे हैं। जस्टिस काजी फाइज ईसा की अहलिया हमारे लिए काबिल एहतराम है। वीडियो लिंक के जरिए बयान देते वक्त मुनासिब अल्फाज का इस्तेमाल करें। जज साहब की अहलिया अदालती डेकोरम का ख्याल रखें। जस्टिस काजी फाइज ईसा की अहलिया हमारे सामने फरीक नहीं है। हुकूमत का कराची में कोरोना से मुतालिक हसास इलाकों में लॉकडाउन करने का फैसला। लॉकडाउन कराची के तमाम अजला के मुख्तलिफ इलाकों में 15 रोज़ के लिए 18 जून से 2 जुलाई तक होगा। फैसले पर जुमेरात शाम 7 बजे से अमल दरामद होगा। महकमा सेहत हुकूमत सिंध और डिप्टी कमिश्नर की रिपोर्ट की रोशनी में हॉट स्पॉट्स का तयन किया गया है। कमिश्नर कराची इफ्तिखार शलवाली ने कहा है कि लॉकडाउन के दौरान पाबंदी वाले इलाकों में किसी शख्स को बगैर मास्क आमदोरफ्त की इजाज़त नहीं होगी। इन इलाकों में घर से निकलने की सिर्फ एक शख्स को ही इजाज़त होगी। घराने का एक शख्स कौमी शनाख्ती कार्ड दिखाकर जरूरी खाने पीने या फार्मेसी खरीदने के लिए बाहर निकल सकेगा। खैबर पख्तूनख्वा में 3 दिनों के दौरान 9 इलाकों में स्मार्ट लॉकडाउन नाफिज किया गया। सूबे भर में कोरोना के केसेस की बढ़ती हुई तादाद के पेश नज़र मुख्तलिफ अजला में स्मार्ट लॉकडाउन के नफाज का सिलसिला जारी है। मुतालिका इलाकों को खारदार तारे लगाकर सील कर दिया गया। एबटाबाद, सवात, नौशहरा, मर्दान, चित्राल और मालाकंड के इलाकों में भी लॉकडाउन नाफिज है। तहम पेशावर के मुख्तलिफ इलाकों में अहकामात पर अमल दरामद न हो सका। मुल्क भर में अब तक कोरोना से मजीद 59 अफराद इंतकाल कर गए, जिसके बाद अमवात की मजमूई तादाद 353 हो गई। जबकि नए केसेस सामने आने के बाद मरीजों की तादाद 1,60,118 तक पहुँच गई है। अब तक पंजाब में कोरोना से 1,202 और सिंध में 916 अफराद इंतकाल कर चुके हैं, जबकि खैबर पख्तूनख्वा में 755 अफराद जान भाग हो चुके हैं। इसके अलावा बलूचिस्तान में 53, इस्लामाबाद में 94, गिलगित बल्तिस्तान में 18 और आज़ाद कश्मीर में मौलिक वायरस से 15 अफराद जान भाग हो चुके हैं। अटक में हसन अब्दाल पुलिस ने नेशनल हाईवे पर बड़ी कार्रवाई करते हुए ट्रॉलर्स और लोड ट्रक छीनने वाला 5 रुकनी डाकुओं का गैंग गिरफ्तार कर लिया। पुलिस के मुताबिक गिरफ्तार मुबैना मुलजिमान हसन अब्दाल की हुदूद से सरिया और घी के ट्रक छीना करते थे। इब्तिदाई तफ्तीश में इंकशाफ हुआ है कि मुलजिमान का सरगना तुर्की में भी डकैती की वारदातें कर चुका है।
اس کے علاوہ ملزمان نے راولپنڈی ڈویژن میں بڑی وارداتوں کا اعتراف کیا ہے۔ پیٹرول بحران کی انکوائری مکمل، 9 آئل مارکیٹنگ کمپنیز کو بحران کا ذمہ دار قرار دے دیا گیا۔ ڈی جی آئل کی سربراہی میں 8 رکنی کمیٹی نے انکوائری رپورٹ وزیر اعظم کو ارسال کر دی۔ پیٹرولیم ڈویژن حکام کا کہنا ہے کہ آئل مارکیٹنگ کمپنیز نے جان بوجھ کر پیٹرول بحران پیدا کیا۔ مصنوعی بحران ان کا مقصد حکومت کو دباؤ میں لا کر قیمتوں میں اضافہ کرنا تھا۔ رپورٹ میں درج ہے کہ پیٹرول موجود ہونے کے باوجود پیٹرول کی مصنوعی قلت پیدا کی گئی۔ کمیٹی نے پیٹرول بحران پیدا کرنے والی کمپنیز کے خلاف سخت کارروائی کی سفارش کر دی ہے۔ واضح رہے کہ پاکستان حکومت نے 1 جون سے پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں کمی کر دی تھی، جس کے بعد ملک بھر میں پیٹرول ڈیزل کی مصنوعی قلت پیدا کر دی گئی۔ بھارتی فوج کی لائن آف کنٹرول پر سیز فائر کی خلاف ورزیوں کا سلسلہ بدستور جاری۔ ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل بابر افتخار کے مطابق بھارتی فورسز نے ایل او سی پر سیز فائر کی خلاف ورزی کرتے ہوئے نکیال اور باکسر سیکٹرز میں جان بوجھ کر شہری آبادی کو نشانہ بنایا۔ بھارتی فورسز کی بلا اشتعال فائرنگ سے خاتون سمیت 4 شہری شہید ہو گئے۔ متحدہ قومی موومنٹ نے صوبے کے مختلف شہروں میں نئی حلقہ بندیوں کو سندھ ہائی کورٹ میں چیلنج کر دیا۔ درخواست ایم کیو ایم رہنما کنور نوید جمیل، عامر خان اور وسیم اختر نے دائر کی۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ پیپلز پارٹی نے من پسند حلقہ بندیاں کی ہیں، قواعد و ضوابط کا خیال نہیں رکھا گیا اور شہریوں کو دیہی اور دیہی کو شہری علاقوں میں شامل کیا گیا ہے۔ درخواست میں کہا گیا ہے کہ پیپلز پارٹی نے اردو بولنے والوں کے علاقوں کو محدود کر دیا ہے۔ عدالت سے اپیل ہے کہ نئی حلقہ بندیاں آئین کی کھلی خلاف ورزی ہیں، اس لیے انہیں منسوخ کیا جائے۔ پاکستان ٹیلی کمیونیکیشن اتھارٹی کا کہنا ہے کہ ملک میں انٹرنیٹ پر ہر طرح کے مواد تک رسائی کے لیے ورچوئل پرائیویٹ نیٹ ورک سافٹ ویئر کا استعمال کرنے والے صارفین 30 جون تک رجسٹریشن کروا لیں، دوسری صورت میں مذکورہ سہولت کو استعمال نہیں کر سکیں گے۔ 30 جون تک رجسٹریشن نہ کروانے والے صارفین آخری تاریخ کے بعد وی پی این کے کسی بھی سافٹ ویئر کو استعمال کرنے کے بعد بھی اس کے اہل نہیں ہو سکیں گے۔ پی ٹی اے کے مطابق 30 جون تک تمام صارفین مفت میں انٹرنیٹ سروس پرووائڈر سے وی پی این کی رجسٹریشن کروا سکتے ہیں۔ اس ضمن میں پی ٹی اے کی جانب سے انٹرنیٹ سروس فراہم کرنے والے اداروں کو 2 فارمز فراہم کیے گئے ہیں، جنہیں بھرنے کے بعد صارفین کی رجسٹریشن ہو جائے گی۔ قومی کرکٹ ٹیم انگلش کھلاڑیوں سے سیریز کھیلنے کے لیے ممکنہ طور پر 28 جون کو انگلینڈ روانہ ہوگی۔ ذرائع کے مطابق انگلش بورڈ کا جیٹ طیارہ 26 جون کو پاکستان پہنچے گا۔ حتمی شیڈیول آئندہ 1-2 روز میں انگلش بورڈ جاری کرے گا۔ 22 جون کو کھلاڑیوں کے کورونا ٹیسٹ لاہور، کراچی، اسلام آباد اور پشاور میں ہوں گے۔ پاکستان اور انگلینڈ کے درمیان پہلا ٹیسٹ میچ 5 اگست کو مانچسٹر میں کھیلا جائے گا۔ قومی ٹیم دوسرا، تیسرا ٹیسٹ اور T20 سیریز ساؤتھ ہیمپٹن میں کھیلے گی، جبکہ دونوں ٹیموں کے درمیان T20 سیریز 28 اگست سے 1 ستمبر تک کھیلی جائے گی۔ ارض نیوز سے فی الوقت اتنا ہی۔ مزید خبروں سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے YouTube چینل کو سبسکرائب کریں۔